BBC उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन में खुशामदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूँ इरम अब्बासी। पेशावर के स्कूल में कत्ल किए जाने वालों की तदफीन का सिलसिला जारी है। स्कूल की प्रिंसिपल के खानदान का कहना है कि हुक्काम को खतरात का इल्म था। All the army publics have been receiving threats, including her school. So she has been receiving, and it's been since long. It's been almost a couple of years. पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल राहील शरीफ ने शिद्दत पसंदी के मुकाबले के लिए अफगानिस्तान से ताउल हासिल करने के लिए इक़दामात किए हैं। अमेरिका और क्यूबा निस्फ सदी की मुहासमत के बाद ताल्लुकात इस्तेवार करने पर रजामंद तो हुए, लेकिन अमरीकी खित्ते और सियासत पर इसके क्या असरात होंगे। पेशावर के आर्मी स्कूल में होने वाले कत्लेआम के बाद मुल्क में सोग का आज तीसरा दिन है। आज भी हलाक होने वालों की तदफीन और ताज़ियतें जारी रहीं। स्कूल की हेड मिस्ट्रेस के ख़ानदान वालों ने BBC को बताया है कि इस स्कूल समेत बाकी बहुत सारे स्कूलों को भी धमकियां मिल चुकी थीं, लेकिन हुकाम ने इस सिलसिले में कुछ ज़्यादा नहीं किया। इस सानहे में 132 बच्चों समेत 141 अफराद को कत्ल किया गया। रिचर्ड गैल्पिन की रिपोर्ट सुनिए असद अली की ज़बानी। रिश्तेदार, दोस्त, अजीज सब आर्मी पब्लिक स्कूल की हेड मिस्ट्रेस ताहिरा काजी के घर में जमा हैं। ताहिरा काजी ने अपनी पेशावर जिंदगी का ज़्यादातर हिस्सा इसी स्कूल में गुजारा। लड़कों और लड़कियों दोनों के लिए तालीम का हक उनकी ज़िंदगी का मिशन था, लेकिन गम के इस माहौल में गुस्सा भी शामिल है। उनके अहले खाना के मुताबिक आर्मी पब्लिक स्कूल को तालिबान से खतरा छुपी हुई बात नहीं थी। इस स्कूल समेत हर जगह पर आर्मी पब्लिक स्कूलों को तकरीबन 2 बरसों से धमकियां मिल रही थीं। वो भी बताती थीं कि उन्हें वक्तन फ़वक्तन धमकियां मिलती रहती हैं। क्या उन्होंने ये बात यहाँ पर हुक्काम को भी बताई थी? तमाम मालूमात जो उस वक्त तक आती थीं पहले ही हुक्काम के पास थीं। फौज का इदारा होने की वजह से यहाँ सब एक तयशुदा अमल के तहत होता है। हुक्काम को उनके बारे में मालूम था। हुक्काम के मुताबिक पिछले साल इस स्कूल में एक बड़ा सिक्योरिटी अलर्ट भी हुआ था और यहाँ पर टीचर्स ने दीवारों को मजीद मजबूत करने का मुतालबा किया था, लेकिन मंगल को तालिबान शिद्दत पसंद बज़ाहिर आसानी से स्कूल में दाखिल हो गए थे जब उन्होंने इस ऑडिटोरियम में 15 मिनट के अंदर 100 बच्चों को हलाक कर दिया। इसके बाद वो इस एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में आए जहाँ हेडमिस्ट्रेस का दफ्तर था। फौज के मुताबिक उन्होंने अपने आप को बाथरूम में बंद कर लिया था जब वो एक ग्रेनेड का निशाना बनी थी, लेकिन उनके अहले खाना इससे मुत्तफिक नहीं। उनका कहना है कि उनके जिस्म पर निशानात से वाज़ेह है कि उन्हें गोली मारी गई और वो अपने तालिब इल्मों को बचाने की कोशिश कर रही थी। उनका फैसला था कि जब तक स्कूल का एक भी बच्चा वहाँ मौजूद है वो बाहर नहीं जाएंगी। वो बहुत बहादुर थीं। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी बड़ी इंसान हैं। ताहिरा काजी को अपने आबाई गांव में दफना दिया गया है। उनके अहले खाना का ख्याल है कि अगर स्कूल में मुनासिब हिफाजती इंतजामात किए जाते तो ताहिरा काजी और 132 से ज़्यादा बच्चे आज भी यहीं उनके साथ होते। सानहा पेशावर के बाद पाकिस्तान की फ़ौज के सरबराह जनरल राहील शरीफ ने कल अफगानिस्तान का हंगामी दौरा किया। फ़ौजी ज़राए के मुताबिक उन्होंने मुल्क में जारी शिद्दत पसंदी में मुलविस ऐसे अफराद की मालूमात अफ़गान हुकाम के साथ शेयर की जो अफगानिस्तान से कार्रवाइयाँ मुनज़्ज़म कर रहे हैं, लेकिन माजी की तलखियों की मौजूदगी में क्या तावन मुमकिन भी है। इस्लामाबाद से आमिर अहमद खान। काबुल में शिद्दत पसंदों का हमला, जिम्मेदारी तालिबान कबूल करते हैं लेकिन इल्ज़ाम लगता है पाकिस्तान पर। फिर पाकिस्तान में हमला होता है, जिम्मेदारी एक बार फिर तालिबान कबूल करते हैं लेकिन इल्ज़ाम लगता है अफगानिस्तान पर। हर खूनी हमले के बाद इल्ज़ाम तराशी का ये खेल इन दोनों मुल्कों में पिछले 13 बरस से जारी है, जब 9/11 के बाद अमेरिका ने तालिबान की काबुल हुकूमत को मार भगाया। वक्त के साथ साथ दोनों तरफ से इल्ज़ामात में तलखी बढ़ती गई। उम्मीद तो यही है कि इस आजमाए हुए नुस्खे में तब्दीली आ जाए या कुछ नया हो जाए, लेकिन ये तवक्को कि पाकिस्तान मदद करेगा कभी पूरी नहीं हुई। बैंड TTP आउटफिट की जो ऊपर की लीडरशिप थी, ये अफगानिस्तान में बैठी हुई थी, अफगानिस्तान में बैठी हुई है
ان کو وہاں سے ڈسلوج کرنا، ان کو مارنا یا ہمارے حوالے کرنا، یہی آپ کا تعاون ہے. وہ اس طرح سے تعاون فورتھ کمنگ نہیں ہے. افغانستان کو بڑا خطرہ حقانی نیٹ ورک سے تھا، جس کے اڈے پاکستان کے قبائلی علاقوں میں بتائے جاتے تھے، جبکہ پاکستان کا انیمی نمبر 1 ملا فضل اللہ ٹھہرا، جو افغانستان میں پناہ گزین تھا. دونوں جانب کے رہنماؤں میں اس معاملے پر ملاقاتیں تو بہت ہوئیں، لیکن کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. اگر اس کی ایک وجہ ایک لمبا اور تلخ ماضی تھا، تو دوسرا شاید شدت پسندوں کی بڑھتی ہوئی آزادی. جتنا بھی پاکستان کے اندر جو 70s میں اور 80s میں عسکریت پسندی کا یا اسٹریٹجک پھیلاؤ جو ہوا، وہ پورا منظرنامہ اسی مسٹرس کے اندر تھا. تو دونوں کو میرا خیال ہے کہ اب سمجھنا چاہیے، یہ وہ سطح نہیں ہے کہ ایک لیول کے اوپر ایک کنٹرول کے ساتھ پراکسیز کے ساتھ پلے کر سکتے ہیں. ان کو دیکھنا یہ چاہیے کہیں پراکسیز دونوں کو تو استعمال نہیں کر رہی. پھر دونوں ملکوں میں سیاسی اور عسکری قیادت کی تبدیلی نے اس صورتحال میں بھی تبدیلی کا عندیہ دیا. افغانستان میں صدر اشرف غنی کے آنے سے اور پاکستان میں جنرل کیانی کا منصب جنرل راحیل کو ملنے سے بظاہر دونوں ملکوں میں دہشت گردی کے خلاف تعاون کی امید تو بنی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس خطے کی نئی عسکری اور سیاسی قیادت کیا ایک لمبے اور تلخ ماضی کو ایک نیا اور مثبت موڑ دے پائے گی یا نہیں. عامر احمد خان، BBC نیوز، اسلام آباد. اطلاعات کے مطابق جنرل راحیل نے افغان حکام کے ساتھ یہ مطالبہ پھر دہرایا ہے کہ افغانستان کے اندر برسر پیکار ان طالبان کے خلاف کارروائی کی جائے جو پاکستان میں کارروائیاں کرا رہے ہیں. اس دورے کی اہمیت اور توقعات کے تجزیے کے لیے پشاور میں ہمارے نامہ نگار رفعت اللہ اورکزئی نے پاک افغان امور کے تجزیہ کار رحیم اللہ یوسفزئی سے بات کی اور پہلے پوچھا کہ شدت پسندی کے مقابلے کے لیے دونوں ملکوں میں تعاون کتنا ضروری ہے. دیکھیں، اعتماد کا فقدان تو بہت زیادہ ہے، اس میں کمی ہو سکتی ہے، لیکن مکمل شاید فی الحال یہ ختم نہیں ہوگی. افغانستان پاکستان سے کیا چاہتا ہے؟ دونوں کے درمیان جو بنیادی مسئلہ ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیں، افغانستان یا جو وہاں کے میرے خیال میں اکثریت جو افغانوں کی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کی مشکلات ہیں افغانستان میں، اس میں پاکستان کا ہاتھ ہے. حقانی نیٹ ورک کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ان کو پناہ ملی ہے اور امداد ملتی ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہو، ان کو پکڑا جائے اور ان کو افغان حکومت کے حوالے کیا جائے. اگر دونوں ممالک ایک دوسرے سے تعاون کرتی بھی ہیں تو انہیں کس قسم کے چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑا چیلنج تو یہ عدم اعتماد جو ہے، یا اعتماد کا جو فقدان ہے، وہی ہے. اب اس کو دور کرنے کے لیے کافی محنت کرنی پڑے گی، اور یہ اگر افغانستان کی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچائے گی، پاکستان ڈیسٹیبلائز ہو جائے گا، تو میرے خیال میں پاکستان ایک بڑا ملک ہے، بڑی قوت ہے، یہ اس کو نقصان تو ہوگا لیکن یہ ملک رہے گا. کابل اور اسلام آباد کے لیے یہ بات کتنی اہم ہے کہ دونوں ممالک شدت پسندی کے خلاف مشترکہ طور پر اکٹھا ہو کر کام کریں؟ میرے خیال میں کوششیں ہو رہی ہیں، اور پہلے کے مقابلے میں سمجھتا ہوں کہ حالات میں بہتری آئی ہے. پہلے صدر حامد کرزئی کے ساتھ پاکستان کے تعلقات آخر میں بہت ہی خراب ہو گئے تھے. ڈاکٹر اشرف غنی کے آنے کے بعد اور جو ان کا دورہ پاکستان کا ہوا ہے، میرے خیال میں ایک اچھا ماحول پیدا ہوا ہے، اور یہ لگ رہا ہے کہ دونوں چاہتے ہیں کہ آپس میں تعاون کریں. اس بات میں کس حد تک حقیقت ہے کہ پاکستان کے اندر جو حملے ہو رہے ہیں ان کی منصوبہ بندی افغانستان سے ہو رہی ہے اور کچھ پاکستانی شدت پسند تنظیموں نے وہاں پناہ لے رکھی ہے؟ نورستان، کونڑ اور ننگرہار، 3 جو سرحدی صوبے ہیں افغانستان کے، وہاں پر یہ لوگ موجود ہیں. یہ بھی الزام ہے کہ کچھ لوگ اس میں سے کابل میں رہتے ہیں. اور پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ مولانا فقیر محمد باجوڑ کے طالبان کے کمانڈر وہ افغانستان میں گرفتار ہوئے، اب بھی وہ افغان حکومت کی قید میں ہیں. آپ کو اس کا بھی علم ہے کہ لطیف اللہ مسعود جو کہ حکیم اللہ مسعود کا نائب تھا، تحریک طالبان پاکستان کا اہم کمانڈر تھا، وہ اور اس کے 2 ساتھی وہ افغانستان سے ہی گرفتار ہوئے، اور افغان حکومت نے تسلیم کیا کہ یہ ان کے خفیہ اداروں کے لوگوں سے ملنے کے لیے آئے تھے، اور لوگر میں امریکی فوج نے ان کو طالبان ان جو 3 طالبان رہنما تھے ان کو افغان حکومت یا فوج یا انٹیلیجنس سے چھین لیا، اور ان کو ابھی امریکہ نے پاکستان کے حوالے کیا ہے.
तो ये तो कुछ शवाहिद हैं इस तरह के। आइए अब देखते हैं कि इस बारे में हमारे सोशल मीडिया सफ़ात पर आप क्या कह रहे हैं। मोहसिन हसन हासिलपुर से लिखते हैं कि तालिबान का मसला दोनों मुल्कों का मसला है, दोनों मुल्कों को मिलकर उनके खिलाफ कार्रवाई करना होगी। मोहम्मद अशरफ कहते हैं कि शायद कुछ हो या शायद वो कुछ करें, अगर किसी के दबाव में नहीं आएंगे तो शायद ताउन करेंगे। हबीब खान क्वेटा से लिखते हैं कि जब तक अफगानिस्तान में अमन नहीं होगा पाकिस्तान में अमन नहीं हो सकता। आप BBC उर्दू का प्रोग्राम सैरबीन देख रहे हैं। प्रोग्राम में आगे चलकर देखिएगा, अमेरिका का 50 साल बाद क्यूबा के साथ ताल्लुकात की बहाली के फैसले का खित्ते की सियासत पर क्या असर पड़ेगा। और एक बार फिर जाएंगे पेशावर के स्कूल और देखेंगे तालिबे इल्मों का अज़्म। BBC उर्दू के प्रोग्राम सैरबीन में एक बार फिर खुशामदीद। मैं हूं इरम अब्बासी। अमेरिका और क्यूबा ने 50 बरसों बाद अपने ताल्लुकात को मामूल पर लाने का ऐलान किया है। अमेरिकी सदर बराक ओबामा ने इसे पिछले 5 अशरों में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में सबसे बड़ी तब्दीली करार दिया है। क्यूबा के सदर राउल कास्ट्रो ने अमेरिका से कहा है कि अब वो क्यूबा पर आयद तिजारती पाबंदियां भी उठा ले। वाशिंगटन से ब्रजेश उपाध्याय की रिपोर्ट। क्यूबा की जेल में बंद अमेरिकी शहरी एलन ग्रॉस को अपनी रिहाई के बाद मुश्किल से 3 घंटे लगे वाशिंगटन पहुंचने में, लेकिन अमेरिका और क्यूबा को समझौता करने में बरसों लग गए। ग्रॉस को तो शायद अंदाजा भी नहीं था कि उनकी रिहाई इतने बड़े रास्ते खोलेगी। मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत तस्वुर करता हूं कि मुझे बिल आखिर आज़ादी मिल गई और मैं एक बार फिर एक मुस्बत और तामीरी जिंदगी शुरू करने के काबिल हुआ। 50 बरस पहले रूसी मिसाइलों को क्यूबा की जमीन पर तैनात करने के फैसले ने दुनिया को जौहरी जंग की कगार पर ला खड़ा किया था। उस वक्त अमेरिका ने क्यूबा पर जो सख्त पाबंदियां आयद की वो अभी भी बरकरार हैं। सदर ओबामा ने ऐलान किया कि बदलाव का वक्त आ गया है। आज रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका ने क्यूबा के लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को बदलने का फैसला किया है। तो में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में सबसे अहम तब्दीली है। जब वाशिंगटन में ओबामा ने यह बयान दिया, उसी वक्त हवाना में सदर राउल कैस्ट्रो ने भी कौम के नाम खिताब में इस नई पहल की बात की। क्यूबा में उनके ऐलान ने अवाम में एक नई उम्मीद पैदा की है। हमने एक बार फिर ताल्लुकात को बहाल करने पर रजामंदी जाहिर की है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि तमाम मसाइल हल हो गए हैं। असल मसला इक्तिसादी पाबंदियों का है। लेकिन अमेरिका में ओबामा के फैसले पर कांग्रेस के कई सेनेटरों ने सख्त तनकीद भी की। क्यूबा की हुकूमत इन तमाम नरमियों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करेगी। मेरी तरफ से लिख लो कि 5 साल बाद भी क्यूबा एक डिक्टेटरशिप होगी। हवाना को देखकर लगता है जैसे वक्त वहां ठहर सा गया हो। सड़कों पर अभी भी 1950 के मॉडल की गाड़ियां नजर आती हैं। ओबामा की तरफ से तिजारत और सयाहत बढ़ाने के ऐलान के बावजूद इस तस्वीर को बदलने में फिलहाल वक्त लगेगा। इसमें कोई शक नहीं है कि क्यूबा की तरफ हाथ बढ़ाकर ओबामा ने एक तारीखी पहल की है, लेकिन इस रिश्ते की सबसे बड़ी रुकावट है क्यूबा पर लगी माशी पाबंदी, जो कांग्रेस की मंजूरी के बगैर नहीं हट सकती। माहिरीन का कहना है कि इस मामले पर कांग्रेस को एक साथ लाना ओबामा के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। ब्रजेश उपाध्याय, BBC न्यूज़, वाशिंगटन। और अब एक नज़र मुख्तसर खबरों पर। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुल्की मीशत पर खदशात को ख़त्म करने की कोशिश की है। सदर पुतिन ने कहा है कि रूबल की कदर में कमी को मुस्तहकम किया जाएगा। तेल की कीमतों में कमी और यूक्रेन में मुदाखलत के बायस आयद पाबंदियों की वजह से रूस कसाद बाजारी के दहाने पर है। शुमाल मशरकी नाइजीरिया में एक ऐनी शाहिद ने बताया है कि इंतहा पसंदों ने उनके गांव में कम से कम 33 अफराद को हलाक किया है, जबकि 100 अफराद अगवा हैं। दूसरी जानिब मुल्क के दारुल हुकूमत अबूजा में कोर्ट मार्शल की कार्रवाई के दौरान शिद्दत पसंद तंजीम बोको हराम से जंग करने से इनकार पर 54 फौजियों को सजाए मौत सुनाई गई है। पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल पर शिद्दत पसंद हमले और मासूम बच्चों के कत्लेआम के बाद मुल्क भर में आज तीसरे रोज़ भी सोग का आलम है। मुतअद्दिद शहरों में दुआया तकरीबात हुई। पेशावर में स्कूल के बाहर लोगों ने फूल चढ़ाए और शमें रोशन की। हमारे नामा निगार शाहजेब जिलानी भी स्कूल के बाहर मौजूद थे। इस वक्त हम पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल के सामने मौजूद हैं।
یہاں پہ جو واقعہ ہوا 2 دن پہلے اس کی تفصیلات اب آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہوئی ہیں. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں عاقف عظیم. 18 سال آپ کی عمر ہے اور آپ یہاں پہ پڑھتے تھے. اس دن آپ نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا؟ میں ہال سے نیچے 10:30 بجے کے قریب واش روم کی طرف آ رہا تھا تو واش روم میں گیا ہوں. 10:45 پہ فائرنگ 10:35 پہ فائرنگ شروع ہو گئی. فائرنگ شروع ہوئی ہے تو میں نے انیشلی، کیونکہ یہاں فائرنگ کے اکثر واقعات ہوتے رہتے ہیں، تو ہم نے انیشلی اس کو سمجھا کہ شاید ایسے ہی کیجولی کسی نے 2-3 راؤنڈز فائر کیے ہیں، لیکن وہ حملہ نکلا. ہم باہر آئے ہیں، دہشت گرد بالکل ایسے ایگزیکٹلی میرے سامنے کھڑا تھا. اس نے مجھ پہ ایک پسٹل پوائنٹ کیا، اس نے شاٹ فائر کیا، لیکن مجھے نہیں لگا اور میں نیچے گر گیا. تو میں نے اپنے آپ کو سیفٹی کے لیے ایک دیوار کے پیچھے چھپا لیا 5 منٹ کے لیے. اس کے بعد وہ آڈیٹوریم کی طرف چلے گئے اور میں ایسے آگے جو ہے کلاس تھی 7th D، میں نے اس میں اپنے آپ کو جو ہے وہ سنبھال لیا. مجھے آپ کے کوٹ پہ خون کے دھبے ابھی بھی نظر آ رہے ہیں. بالکل. تو آپ کی زندگی بال بال وہاں بچی، لیکن اس کے بعد آپ اپنے دوسرے ساتھیوں کی جان بچانے میں لگ گئے. ہمیں اپنی پرواہ ہی نہیں تھی. وہ ہمارے چھوٹے بھائی اپنی جانیں قربان کر رہے تھے تو ہم ان کے سامنے کیا تھے. وہ انہوں نے اپنے سینوں پہ گولیاں کھائی ہیں، ہم تو پھر ان کے سینئرز تھے. اچھا، آپ یہ بھی بتا رہے تھے مجھے کہ آپ نے وہاں پہ کچھ بچوں کے سر قلم بھی دیکھے. جی بالکل، ایسا بھی ہوا. وہاں پہ جن لوگوں نے ان کو ریزسٹ کیا، ٹیررسٹ کو، انہوں نے ان کی گردنیں کاٹی. ہمارے ٹیچرز کو ٹارچر کیا. ٹیچرز کو اس ایونٹ تک ٹارچر کیا کہ وہاں پہ جتنے بچے تھے ان کے سامنے ٹیچرز کو سلاٹر کیا، ان کو مرڈر کیا. اور پھر ٹیچرز کے سامنے کئی ٹیچرز ایسے بھی ہمارے ساتھ ہیں کہ جن کی پوری کلاس کو ان کے سامنے مار دیا گیا اور ان کو یہ کہا گیا کہ دیکھو تمہارے بچے یہاں پہ ہم نے مار کے پھینک دیے. عاقف عظیم کی باتیں آپ نے سنی. انہوں نے اپنی آنکھوں سے جو صدمہ دیکھا ہے، اپنے کلاس میٹس کو کی لاشیں انہوں نے دیکھی ہیں، اور اس وقت بھی یہ خود کچھ صدمے سے دوچار ہیں. لیکن یہ کہتے یہ ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے. یہ جو سانحہ ہوا ہے یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے اور اس کے اثرات ایک لمبے عرصے تک پاکستان پر رہیں گے، ان لوگوں پر رہیں گے. اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اور ہماری ٹیم کے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @ارم عباسی. اسی کے ساتھ سیربین اختتام کو پہنچا. ارم عباسی کو اجازت دیجیے اور آخر میں ہم آپ کو چھوڑے جا رہے ہیں سانحہ پشاور پر دنیا بھر میں ہونے والے سوگ اور دعاؤں کی تصاویر کے ساتھ.